लेकिन जी बैरून मुल्क रहने वाले पाकिस्तानी हैं, उनके लिए एक अच्छी खबर कि पाकिस्तान में अगर उनकी ज़मीनों पर कब्ज़े हुए हैं या वो पाकिस्तान आके छुट्टियां मनाना चाहते हैं और उनको ख़तरा है कि कहीं उनको कोई अगवा बराए तवान के लिए अगवा ना कर ले या मार ना दे, तो अब उस हवाले से बहुत ही ज़बरदस्त इकदाम किया गया है। उसकी तफसीलात क्या हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। इसके साथ साथ यूके में एक 32 साला पाकिस्तानी अली दुरानी जो कि 5 फरवरी 2025 यानी तकरीबन 6 माह से लापता है, उसकी वालदा जो है ना वो बहुत परेशान है। उसके वाले से हम छोटी सी वीडियो इसमें शेयर करेंगे ताकि अगर हमारी वीडियो से किसी का लखते जिगर मिल जाता है तो मेरा ख्याल है कि हमारी वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो जाएगा। इसलिए वीडियो को शेयर भी कीजिएगा और वीडियो के एंड तक भी देखिएगा। सबसे पहले हम बात इसी हवाले से ही करते हैं, अली दुरानी के हवाले से, क्योंकि ये छोटी खबर, उसके बाद फिर बताएंगे कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी अब नडर होकर पाकिस्तान आ सकते हैं। ये कहना किसका है, इसकी तफसील आगे जाके मैं बताता हूँ। ये अली दुरानी की पहले बात कर लेते हैं। अली दुरानी जो कि बर्मिंघम में रहायशी थे, इनकी फैमिली बैकग्राउंड पाकिस्तान से है। इसकी वालदा का कहना था कि जी 5 फरवरी 2025 को आखिरी बार हमारा रबता हुआ था हमारे बेटे के साथ। उसके बाद आज यानी कि जुलाई हो चुकी है और अभी तक हमारा कोई रबता नहीं है बेटे से। तो दोस्तों, अगर किसी को पता हो, उसकी तस्वीरें भी शेयर की जा रही हैं तो ज़रूर बताइएगा, क्योंकि हम लोग जो सोशल मीडिया की टीम है ना, ये टू बी ऑनेस्ट बहुत मजबूत होते हैं। आप लोग जब कुछ करने का ठान लेते हैं तो फिर कार गुजरते हैं। बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं कि अगर किसी को इंसाफ दिलवाना है तो सोशल मीडिया के टाइगर्स उसको जनाब शेयर करना शुरू कर देते हैं और उसको इंसाफ मिल जाता है। इसी तरह आज हम कोशिश करेंगे कि इंशाल्लाह इस वीडियो को इतना शेयर करें कि हो सकता है किसी माँ का लखते जिगर अली दुरानी जो है ना वो मिल जाए और उसकी माँ, देखें ये बंदा ना जीता है ना मरता है। जब पता होना कि बेटा पता नहीं कहाँ है तो ये हर दिन हर रात बेसकूनी वाली होती है। ठीक है जी। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला अली दुरानी को या जितने भी लोग इस वक्त अपने प्यारों से बिछड़े हुए उनको उनके वालदैन से मिला दे। अब बात करेंगे ओवरसीज़ पाकिस्तानी, खा किसी कंट्री में भी रहते हैं तो अमूमन ये होता था कि मेजॉरिटी जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं ना, उनकी जो पाकिस्तान में प्रॉपर्टी है ना, खा वो घर हैं उनके जो उन्होंने रेंट पे दिए हुए थे या बंद किए हुए थे, या उनके प्लॉट्स हैं, ठीक है ना, खा चार द्वारी उसकी हुई है या नहीं हुई, तो वो बाहर चले जाते हैं। तो पीछे जब आते हैं 4 साल बाद 5 साल बाद तो उनके प्लॉट्स या प्रॉपर्टी पर कब्ज़ा हो चुका होता है। ये कोई पहला वाक़या नहीं है, नया वाक़या नहीं है। इस तरह के हज़ारों बल्कि लाखों वाक़यात हैं पिछले कई सालों से, जो कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है ना वो इंसाफ के लिए दर बदर की ठोकरें खाते हैं और 1-2 महीने की छुट्टी आते हैं, अदालतों के चक्कर लगा के रत्ती बार फ़र्क नहीं पैंता तो बेचारे फिर वापस टुट जाते हैं। और फिर उसके बाद जब आते हैं तो उस वक्त तक जनाब कब्ज़ा मुकम्मल तौर पर उस कब्ज़ा ग्रुप के हाथ में होता है। इसके साथ साथ जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी जब पाकिस्तान में आते हैं तो पहले नंबर पे तो जो बच्चे ओवरसीज़ पाकिस्तानी के बाहर के मुल्कों में पैदा हुए हैं, ठीक है ना, उनकी एज 15 साल है, 14 साल है, 12 साल है, 10 साल है या 20 साल है, उनकी पैदाइश बाहर ही हुई है, यूके वगैरह, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, तो वो पहले नंबर पर पाकिस्तान आना पसंद ही नहीं करते। अपने वालदैन को कहते हैं कि अब्बा तू ते अम्मा टुर जो, अहाँ नहीं जाना, ठीक हो गया। लेकिन अगर कुछ पाकिस्तानी जो कि हर साल या हर दूसरे साल पाकिस्तान आते हैं बाहर के मुल्कों से, तो उनको जो है ना जो होते हैं बदमाश टाइप लोग, वो नज़र रखते हैं कि किस घर में कौन सी ओवरसीज़ फैमिली आई, या फिर उनको जनाब या तो चोरी करने घर पहुंच जाते हैं गन पॉइंट पे, या फिर उनको उनके किसी बच्चे को अगवा कर लेते हैं, या फिर उनको गाड़ी में वो कहीं जा रहे हैं उनकी रैकी की जाती है, उनसे पैसे मांगे जाते हैं, अगर नहीं मिलते तो उनको मार देते हैं। इस तरह की लातादाद एग्जाम्पल्स हैं। तो अभी जनाब CCD एक डिपार्टमेंट हुकूमत पाकिस्तान ने, हुकूमत पंजाब ने उसका इजरा किया है, क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट। उसके जो चीफ़ हैं एडिशनल IG सहेल ज़फ़र चट्ठा साहब, उन्होंने एक बहुत ही दबंग किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया कि अब जनाब पंजाब को जराइम से फ्री कर देंगे, पंजाब को जराइम पेशा अफराज से भी फ्री कर देंगे। तो उन्होंने जनाब ये जो बहुत तफसील के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसमें ये भी बताया गया था कि अब जनाब जो भी इश्तहारी हैं उनको गिरफ़्तार करेगी CCD, जो राजनी, जना, डकैती और दीगर स्नैचिंग के जो कार है, मोबाइल है, कुछ भी किसी किस्म की जो है ना वो जराइम पेशा सरगर्मियों में मुलवस होंगे तो उनको फौरी तौर पर जनाब रगड़ा प्रोग्राम, ठीक है ना। इस हवाले से कुछ लोगों का कहना है कि पिछले चंद हफ्तों के दौरान बहुत सारे पुलिस मुकाबले किए गए हैं और मुबैना तौर पर ये पुलिस मुकाबले थे। लोगों का ख्याल है कि ये जानबूझ के पुलिस ने इन क्रिमिनल्स को मारा है, लेकिन लोग खुश हैं। अगर जानबूझ के भी मारा है तो किसी ने एहतजाज नहीं किया, का कसूर में या लाहौर में या
شکرگڑھ یا جس ایریے میں بھی ابھی تک پولیس مقابلے ہوئے ہیں، اور پولیس کی یہ جو اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ جی اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے جاں بحق ہوئے ہیں، تو ہر بندہ پھر بھی خوش ہے، کیونکہ ہر بندہ انصاف چاہتا ہے، ہر بندہ کرپشن فری معاشرہ چاہتا ہے، اور ہر بندہ یہ جو جرم سے پاک معاشرہ چاہتا ہے۔ تو بہت سارے ایسے اوورسیز پاکستانی تھے جو یہاں پاکستان آنے سے اس لیے کتراتے تھے کہ یار وہاں جائیں گے تو کوئی اغوا کر لے گا اور اس کے بعد کہے گا جی 2 کروڑ سٹو ورنہ بندہ مار دیں گے۔ تو اس طرح کی جو حرکتیں نا وہ واقعی ہو رہی تھیں۔ اب ان کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ سی سی ڈی ایک بہت ہی دبنگ قسم کا محکمہ ابھر کے سامنے آیا۔ بیسیکلی دے آر پولیس مین، اور ان کو جو ہے نا وہ پولیس کا آئی جی ہی دیکھتا ہے۔ یہ کوئی الگ فورس، الگ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ بندہ کہے کہ جی پولیس ہو رہے تو سی سی ڈی ہو رہے، بیسیکلی یہ پولیس ہے۔ لیکن یہ جو محکمہ ہے نا، ان کا کام کرائم کنٹرول جو ہے نا اس کو کرنا ہے، خواہ وہ ان کو کسی حد تک بھی جانا پڑے۔ تو یہ بہت دبنگ فیصلہ ہے۔ ہم ریکویسٹ کرتے ہیں ایڈیشنل آئی جی سیل ظفر چٹھا صاحب سے ایز اوورسیز پاکستانی کے، خدا کے لیے جو بھی آپ کو کرمنل نظر آئیں ان کو چھوڑیے گا نا، عدالتوں تک نہ لے کے جائیے گا۔ عدالتوں سے یہ لوگ پھر چھوٹ جاتے ہیں۔ پاکستان کا مسئلہ ہی یہی ہے کہ ایک بندہ اگر جرم کرتا ہے نا، تو جرم کرنے سے پہلے ہی اسے پتہ ہوتا ہے کہ پا جی پیسے دیں گے تو چھوٹ جاؤں گے، ایس ایچ او نے پیسے دیں گے، اگر ایس ایچ او نہیں مانے گا تو پھر تگڑا جا وکیل کر لیں گے، اور وکیل کے پاس بھی اگر بات نہیں ہوگی تو پھر ہم کہیں گے اچھا ہم جج نہ مکمگا کرو۔ مطلب یہ ہے کہ جرم کرنے سے پہلے کوشش ان کی یہی ہوتی ہے کہ پہلے جناب مکمگا کر لیا جائے، پھر نہ تو یہ بندہ مارنے سے دریغ کرتے ہیں، اور معمولی بات پہ کسی قسم کا یہ دریغ نہیں کرتے، اور ان کو یہ نہیں پتہ کہ ان کی معمولی بات پر یہ جو ہم نے کسی کا بیٹا مار دیا ہے، اس سے کسی ماں کی گود اجڑ گئی ہے، ہو سکتا ہے اس کے بچے ہوں، ہو سکتا ہے اس کی بہنیں اس کے سہارے پہ بیٹھی ہوں کہ یہ کمائے گا تو ہماری شادیاں ہوں گی، لیکن سنیچنگ میں یا اغوا برائے توان یا ڈکیتی کے دوران ایسے گاجر مولی کی طرح بندے کو مار دیتے ہیں۔ ابھی پچھلے دن حافظ آباد میں ایک واقعہ ہوا تھا دردناک، اور وہ پہلا واقعہ نہیں تھا، اس سے پہلے لاتعداد ایسے واقعات ہو چکے ہیں۔ میاں بیوی جا رہے تھے موٹر سائیکل پہ، اور ڈاکو نے 3-4 ڈاکو تھے، انہوں نے روکا، ان سے سارا کچھ چھینا، اس کے بعد اس کی بیگم کے ساتھ زیادتی کی اور اس کی ویڈیو بنا لی۔ پھر بعد میں پولیس نے بڑا دبنگ ایکشن کیا اور پولیس مقابلے میں سارے پار۔ میں گارنٹی سے کہتا ہوں اگر وہ عدالتوں میں جاتے تو ان کو سزا نہیں ہونی تھی، بالکل نہیں ہونی تھی، چھوٹ جانا تھا انہوں نے۔ یہ لوگ کرائم ہی اس لیے کرتے ہیں کہ انہوں نے پلان بی بنا کے رکھا ہوتا ہے کہ اگر اسی پھنس گئے تو ہاتھ چھٹنا کینجے، اسی لیے کرائم نہیں کنٹرول ہو رہے۔ باہر کے ملکوں میں آپ سب جانتے ہیں جو اوورسیز پاکستانی ہیں کہ وہاں پہ کرائم کی جو مدیت ہے نا وہ ریاست خود بنتی ہے۔ وہ چاہتے ہی نہیں ہے کہ ایک بندہ کسی کا مار دیا اور ابا مدعی بنے، وہ خود بنتی ہے، کہتے ہیں کہ جی اب آپ کا تو مر گیا لیکن یہ ذمہ داری ہماری اب ہو گئی ہے کہ جو مجرم ہے اس کو کیفر کردار تک کب کیسے اور کہاں پہنچانا ہے۔ اور معمولی اگر بیگم کو تھپڑا مارتا ہے تو اس کے لیے ہو سکتا ہے 6 سال آپ کو جیل کاٹنی پڑے۔ یہ ہوتا ہے انصاف۔ جرائم ہر دنیا کے ملک میں موجود ہے، لیکن اس کی شرح کم ہے، تھوڑے ہوتے ہیں۔ جو ترقی یافتہ ملک ہے وہاں پہ جرائم ہوتا ضرور ہے لیکن تھوڑا ہوتا ہے، جبکہ ہمارے جیسے ملک جو ہیں یہاں پر اگر آپ جرائم کی شرح کا اندازہ لگائیں نا تو میرا خیال ہے کہ روزانہ سینکڑوں کی تعداد میں پورے پاکستان میں جرائم ہوتے ہیں۔ وہ کسی قسم کے بھی ہو سکتے ہیں، زیادتی کے ہوں، ڈکیتی کے ہوں، قتل و غارت کے ہوں، لڑائی جھگڑا یہ وہ۔ تو اب جناب ہم کوشش کریں گے اور دعا بھی کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پاکستان کی حفاظت کرے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اوورسیز پاکستانی چھٹیاں گزارنے آتے ہیں یا جو خواتین پاکستان میں رہتی ہیں اور وہ گھوم پھر رہی ہوتی ہیں تو بلا خوف وہ گھومیں۔ آپ کو پتہ نا کہ باہر کے ملکوں میں آدھی رات کو بھی لڑکی جب شفٹ ختم کر کے آتی ہے اپنے ریسٹورنٹ سے یا کلینک کی جاب سے تو وہ اسٹیشن سے اپنے گھر تک اکیلی فٹ پاتھ پر پیدل جا رہی ہوتی ہے تو کسی کی ضرورت نہیں ہوتی وہ بھی کو ویچ جائے، اس لیے نہیں کوئی وہدا کو انہوں نے پتا ہے کہ نا کہ فڑیا سی جانا، جگہ جگہ کیمرے لگے ہیں تو پولیس نے پٹھیاں ٹنگ لینا تو ہو سکتا ڈپورٹ کر دیں۔ تو اس لیے وہاں پہ لوگ جو نا کڑیاں ہوتی تو راہ بدل جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا، کہ ساڈے اتنے نہ کتے پی جائے۔ جہاں رہے خوش رہیں اور ان سے کوئی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔